अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऐसे अच्छे वीडियोस के लिए रोहूरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस दिलचस्प और फ़िक्र अंगेज़ तज्ज़ियाती मुताले में खुशामदीद। अक्सर हम मुख्तलिफ इबारात या दुआएं पढ़ तो लेते हैं, लेकिन क्या कभी हमने उनकी अंदरूनी साख्त पर गौर किया है? दरअसल रिवायती मुनाजात महज अल्फाज का बेतरतीब मजमुआ नहीं होती, बल्कि अगर इनका बगौर जायज़ा लिया जाए तो इनके अंदर एक इंतहाई मुनज़्ज़म और हैरत अंगेज़ फ्रेमवर्क छुपा होता है। आज हम एक ऐसे ही मशहूर माखिज़ का गहराई से तज्ज़िया करेंगे जो इंसान की सबसे बुनियादी ज़रूरत यानी रिज़्क के गिर्द घूमता है। हम बिल्कुल मारूज़ी अंदाज में देखेंगे कि किस तरह ये कदीम मतन तलब, तहफ़्फ़ुज़ और रूहानियत के दरमियान एक शानदार तवाज़ुन कायम करता है। तो चलिए इसके अंदर छुपी फिक्री गहराई को मिलकर दरियाफ्त करते हैं। तो सीधे इस माखिज़ के मरकज़ी ख़याल की तरफ चलते हैं। ये इक़्तिबास दरअसल उस पूरी इबारत की बुनियाद है, और दिलचस्प बात यह है कि ये महज कोई आम सी ख्वाहिश नहीं है, बल्कि ये उस तसव्वुर को मजबूत करता है जिसे हम खालिक पर मुकम्मल इन्हिसार कह सकते हैं। इस जुमले पर ज़रा गौर करें। ये वाज़े करता है कि इंसान अपनी ज़रूरियात के लिए सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ ज़राए का तलबगार है, और सबसे अहम बात, किसी भी दूसरे इंसान का मोहताज होने के बजाय बराह रास्त एक बालातर हस्ती की तरफ देख रहा है। सच पूछें तो ये जुमला दरअसल एक मुकम्मल आज़ाद और ख़ुद मुख्तार ज़िंदगी की ख्वाहिश का एक ताकतवर इजहार है। आइए इस सफ़र का एक फौरी खाका देख लेते हैं। हम इस पूरे मतन को 5 इंतहाई मंतकी और वाज़े हिस्सों में बांट सकते हैं। पुकार, रिज़्क़ का नया मफ़हूम, एक नफ्सियाती ढाल, कलाम इलाही से क़िलाबंदी और आखिर में इस दुआ की बाकायदा तकमील। तो शुरुआत करते हैं पहले कदम से, यानी पुकार। ज़रा देखते हैं कि इस रूहानी सफ़र का बाकायदा आगाज़ होता कैसे है। हैरत अंगेज़ बात यह है कि मतन का आगाज़ बराह रास्त मुतालबात या डिमांड से नहीं होता, बल्कि शुरुआत उस ज़ात के एतराफ़ से होती है जो इन तमाम वसाइल का सरचश्मा है। ये बहुत अहम है क्योंकि ये फ़ौरन ज़हन को इस बात पर फोकस कर देता है कि असल अता करने वाला कौन है। अगर हम मतन में पढ़े जाने वाले इलाही नामों का तज्ज़िया करें तो उन्हें 2 बड़े ज़ुमरों में बांटा जा सकता है। एक तरफ है फराहम करने वाले नाम, जैसे अल-रज़्ज़ाक़, अल-वहाब, अल-गनी, जो बराह रास्त वसाइल पैदा करने की सिफ़ात हैं, और दूसरी तरफ हैं आसानी पैदा करने वाले नाम, जैसे अल-फ़त्ता, अल-लतीफ़, अल-जवाद, यानी इंसान बेवक्त वसाइल भी मांग रहा है और उन तक पहुंचने के रास्ते की रुकावटें हटाने की इस्तदा भी कर रहा है। और यहाँ मतन की साख्त का एक और कमाल देखिए। माखिज़ में या गनी और या रज़ाक जैसे इंतहाई अहम नामों को मुसलसल 3 बार दोहराया गया है। ये कोई आम सी सोती तकरार नहीं है। दरअसल बार बार एक ही रिदम के साथ पुकारना तवज्जो को एक ही मकाम पर लॉक करने और मांगने वाले की शदीद संजीदगी को जाहिर करने का एक ज़बरदस्त नफ्सियाती तरीका है। इससे इरादे की पुख्तगी बिल्कुल वाज़े होकर सामने आती है। अब बढ़ते हैं दूसरे कदम की तरफ, रिज़्क़ का एक बिल्कुल नया मफ़हूम। पुकार के बाद मतन अपने असल मुद्दे पर आता है। आमतौर पर जब लफ्ज़ रिज़्क़ या वसाइल की बात होती है तो हमारा जहन फ़ौरन पैसों, बैंक बैलेंस या मादी दौलत की तरफ दौड़ता है ना? लेकिन इस माखज़ की जो बात वाकई ज़बरदस्त है वो ये है कि इसने रिज़्क़ के तस्वुर को मुकम्मल तौर पर रीफ्रेम कर दिया है। मतन हमें बताता है कि एक मुतवाज़िन इंसानी ज़िंदगी महज पैसों से नहीं चलती। यहाँ रिज़्क़ एक होलिस्टिक यानी हमागीर और जामे इस्तिलाह के तौर पर सामने आता है, जिसमें इंसान का पूरा वजूद शामिल है। उससे ज़रा तफसील से देखते हैं। इस मतन में रिज़्क़ के 5 बड़े अनासिर बताए गए हैं: मालो दौलत, मुस्तकिल सेहत, ख़ानदान की सलामती, बाबरकत काम और सबसे बढ़कर नफ्स मुतमइन्ना यानी एक पुरसुकून रूह। ज़रा सोचिए, बेपनाह दौलत का आखिर क्या फ़ायदा अगर इंसान के पास उसे एंजॉय करने के लिए सेहत ही ना हो? या एक इंतहाई कामयाब कैरियर क्या माने रखता है अगर इंसान ज़हनी सुकून से ही महरूम हो? ये मतन बड़ी खूबसूरती से वाज़े करता है कि हकीकी कफ़ालत इन तमाम चीज़ों के एक बेहतरीन तवाज़न का ही नाम है। चलें अब आते हैं तीसरे कदम पर, नफ्सियाती ढाल। ये इस मुताले का एक बहुत ही दिलचस्प मोड़ है, जहाँ इबारत अचानक एक दिफाई शक्ल इख्तियार कर लेती है। देखिए, जिंदगी में कामयाबी के लिए सिर्फ अच्छी चीज़ों को अपनी तरफ खींचना काफ़ी नहीं होता, बल्कि नुकसान पहुंचाने वाली रुकावटों को दूर रखना भी उतना ही ज़रूरी है। यहाँ हम इस मतन की दोहरी नौयत को बिल्कुल वाज़े तौर पर देख सकते हैं।
ایک طرف وہ مثبت چیزیں ہیں جن کی طلب کی جا رہی ہے اور دوسری طرف وہ منفی عناصر ہیں جن سے سختی سے پناہ مانگی جا رہی ہے، بالکل ایک شیلڈ کی طرح۔ اگر انسان کو نفع بخش علم اور بہترین کام چاہیے تو اسے سستی، بزدلی اور قرض کے بوجھ جیسی چیزوں سے خود کو محفوظ رکھنا ہی ہوگا، کیونکہ یہ چیزیں انسان کی صلاحیتوں کو مکمل طور پر مفلوج کر سکتی ہیں۔ ذرا ان مخصوص الفاظ پر غور کریں: فکر، غم، عاجزی یعنی بے بسی اور سستی۔ اس ماخذ کی نظر میں یہ محض کوئی وقتی موڈ کی خرابی نہیں ہے، بلکہ یہ وہ سب سے بڑی نفسیاتی اور جذباتی رکاوٹیں ہیں جو انسان کو اپنا رزق تلاش کرنے اور آگے بڑھنے سے روکتی ہیں۔ فکر مستقبل کا خوف ہے اور غم ماضی کا پچھتاوا۔ جب انسان ماضی اور مستقبل کے درمیان پھنس جاتا ہے تو اس کے اندر بے بسی اور سستی پیدا ہو جاتی ہے۔ متن نے ان نفسیاتی الجھنوں کو مادی ناکامی کی سب سے بڑی وجہ کے طور پر پیش کیا ہے۔ اب باری آتی ہے چوتھے قدم کی، کلام الہی سے قلعہ بندی۔ مطالبات کی طویل فہرست اور نفسیاتی ڈھال کے بعد یہ ساخت ایک نئی جہت اختیار کرتی ہے۔ اس پوری استدعا کو مزید غیر معمولی بنانے کے لیے اب مخصوص قرآنی صورتوں کا ایک منظم استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ بالکل ایسا ہے جیسے مانگی گئی دعاؤں کو اب ایک انتہائی مضبوط روحانی قلعے کے اندر پیک کیا جا رہا ہو تاکہ وہ محفوظ ہو جائیں۔ ان کی ترتیب دیکھیے۔ شروعات سورۃ الفاتحہ سے ہوتی ہے جو رہنمائی کی درخواست ہے، پھر سورۃ الاخلاص جو عقیدے کو خالص کرتی ہے، اس کے بعد سورۃ الفلق اور سورۃ الناس جو شر سے پناہ دیتی ہیں، اور آخر میں سورۃ الکافرون جو ایک واضح موقف کا اعلان ہے۔ یہ پوری ترتیب ایک زبردست دفاعی ڈھانچہ کھڑا کر دیتی ہے۔ خاص طور پر جب ہم سورۃ الفلق اور الناس کے مندرجات کا تجزیہ کرتے ہیں تو حیرانی ہوتی ہے کہ خطرات کی کتنی باریک بینی سے نشاندہی کی گئی ہے۔ مخلوق کا شر، پھیلتے ہوئے اندھیرے کا شر، حاسدوں کا حسد، اور ان سب میں سب سے خطرناک دلوں میں ڈالے جانے والے وسوسے۔ یہ روحانی ڈھال اس قدر جامع بنائی گئی ہے کہ یہ ان پوشیدہ نقصانات کا بھی احاطہ کر لیتی ہے جو شاید انسانی آنکھ کو بظاہر نظر ہی نہیں آتے۔ اور آخر میں پانچواں قدم، دعا کی تکمیل۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اس تفصیلی اور وسیع متن کو باقاعدہ طور پر سمیٹا کیسے جاتا ہے۔ ظاہر ہے اتنا منظم کلام اپنے اختتام کو یوں ہی اچانک اور بے ربط تو نہیں چھوڑ سکتا۔ اس آخری درخواست کو دیکھیں۔ دنیا بھر کا رزق، صحت اور تحفظ مانگنے کے بعد اب سارا کا سارا فوکس اس ایک نقطے پر آ کے سمٹ جاتا ہے: حسن الخاتمہ یا ایک بہترین انجام۔ یہ اس بات کا زبردست اعتراف ہے کہ زندگی کی طوالت اور مادی آسائشیں اپنی جگہ، لیکن حتمی اور اصل کامیابی تو اس زندگی کے پرسکون اختتام میں ہی ہے۔ یہ جملہ دراصل عارضی چیزوں کو ایک انتہائی طویل مدتی تناظر کے ساتھ جوڑ دیتا ہے۔ تو اس پورے عمل کو ختمی طور پر سیل یعنی بند کیسے کیا گیا؟ اس کا اختتام صرف مانگنے پر نہیں ہوتا، بلکہ کلمہ طیبہ اور حمد کے ساتھ اپنے عقیدے کی تجدید کی جاتی ہے، اور پھر روایت کے مطابق درود و سلام بھیجا جاتا ہے، جسے اس کلام کی قبولیت کے لیے ایک روحانی مہر سمجھا جاتا ہے۔ یوں پکار سے شروع ہونے والا یہ شاندار سفر عقیدت اور شکر گزاری پر مکمل ہو کر ایک دائرے کی صورت میں بند ہو جاتا ہے۔ تو جیسا کہ ہم نے اس تجزیے میں دیکھا، یہ متن محض چند الفاظ کا مجموعہ بالکل نہیں ہے، بلکہ انسانی فلاح کا ایک پورا ماسٹر پلان ہے۔ اب ذرا اس پر سوچئے، جب ہم رزق کو صرف پیسوں کے بجائے ذہنی سکون اور مستقل صحت جیسی نعمتوں تک پھیلا دیتے ہیں تو کیا اس سے ہماری روزمرہ زندگی کا زاویہ نگاہ نہیں بدل جاتا؟ یہ قدیم ساخت آج کی جدید اور تیز رفتار دنیا میں بھی ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ آخر حقیقی کفالت ہے کیا؟ یقیناً اس گہری حکمت کا تجزیہ کرنا ایک شاندار تجربہ ہے۔ اس علمی سفر میں ہمارے ساتھ شامل رہنے کا شکریہ۔